अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल नामा के हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगीस। आज के प्रोग्राम का मौजू है काला यरकान यानी हेपेटाइटिस। हर साल दुनिया भर में लाखों इंसानों की मौत का सबब बनने वाला मर्ज हेपेटाइटिस पाकिस्तान में एक कैंसर की तरह अपने पंजे गाड़ चुका है और इंतहाई तेज़ी से फैल रहा है। आलमी इदारा सेहत के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक दुनिया भर में 35 करोड़ अफराद हेपेटाइटिस का शिकार हैं, जिनमें से सालाना 14 लाख अफराद हेपेटाइटिस की वजह से मौत के मुंह में चले जाते हैं, जबकि सिर्फ पाकिस्तान में 1 करोड़ 20 लाख अफराद इस मर्ज में मुब्तला हैं और इस तादाद में बदस्तूर इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में सालाना 1.5 लाख अमवात बिला वास्ता या बिल वास्ता हेपेटाइटिस की वजह से होती हैं और इस बात का गालिब इम्कान है कि ये आदाद-ओ-शुमार नामुकम्मल हैं, क्योंकि पसमानदा इलाकों में बहुत से लोगों को हेपेटाइटिस के टेस्ट और इलाज तक रसाई हासिल नहीं होती। आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया में हेपेटाइटिस के तेज़ तरीन फैलाव वाले ममालिक में से एक है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि तरक्की पजीर ममालिक में हेपेटाइटिस के फैलाव की बड़ी वजह लोगों में हेपेटाइटिस से मुताल्लिक मालूमात की कमी होना है। गैलप पाकिस्तान की सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में सिर्फ 8% अवाम हेपेटाइटिस से बचाव के लिए मुनासिब एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल कर रहे हैं। कुछ लोग सिर्फ अधूरी और गैर मौसर एहतियात करते हैं, जबकि 88% अवाम हेपेटाइटिस से बचाव के लिए किसी किस्म की एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं कर रहे। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि तरक्की पजीर ममालिक में हेपेटाइटिस से मुताल्लिक मालूमात फराहम करने से हेपेटाइटिस से होने वाली लाखों मुमकिना अमवात को रोका जा सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि इस प्रोग्राम में फराहम करदा मालूमात को न सिर्फ खुद अच्छी तरह समझा जाए, बल्कि एक कार खैर और सदका जारिया के तौर पर दूसरों तक भी पहुंचाया जाए। हेपेटाइटिस जिगर के वर्म या सोजिश या सूजन को कहते हैं। जिगर, जिसे कलेजा भी कहा जाता है, इसे इंग्लिश में लिवर कहते हैं। यूनानी ज़ुबान में यानी ग्रीक में जिगर को हेपेटिकोस कहते हैं। लिहाजा मेडिकल इस्तिलाह में किसी शय का जिगर से मुताल्लिक होने को हेपेटिक कहा जाता है और इसी तरह जिगर की सोजिश को हेपेटाइटिस कहते हैं। जिगर पेट के दाएं ऊपर वाले हिस्से में पाया जाने वाला मखरूती शक्ल और गहरे सुर्खी माइल भूरे रंग का एक उज़्व है। बालिग लोगों में जिगर का वज़न 1 से 1.5 किलोग्राम होता है। जिगर इंसानी जिस्म का एक इंतहाई अहम उज़्व है। एक सही काम करते हुए जिगर के बगैर इंसान ज़्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकता। जिगर जिस्म में बहुत से अहम काम करता है। जिस्म में पाए जाने वाले ज़्यादातर कीमियाई अनासिर का निज़ाम जिगर ही चलाता है। मेडिकल साइंस अब तक जिगर के 500 से ज़ायद अहम कामों से आगाह हो चुकी है। सिर्फ वाहिद जिगर में ख़राबी पैदा होने से जिस्म में बहुत सी खराबियाँ पैदा हो जाती हैं। हेपेटाइटिस यानी काला यरकान आम तौर पर वायरस के इन्फेक्शन की वजह से होता है, जिसे वायरल हेपेटाइटिस कहते हैं। इसके अलावा दवाओं, जहरीले कीमियाई मादों, अल्कोहल यानी शराब और ऑटो इम्यून डिजीज़ से जिगर का नुकसान होना भी हेपेटाइटिस का बायस बनता है। वायरल हेपेटाइटिस की 5 अक़साम हैं: हेपेटाइटिस ए, बी, सी, डी और ई। इनमें से हर किस्म एक मुख्तलिफ वायरस की वजह से होती है। इन 5 अक़साम के अलावा हेपेटाइटिस की 2 अहम अक़साम अल्कोहलिक हेपेटाइटिस और ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस हैं। तमाम तरह के हेपेटाइटिस अगरचे जिगर को ही मुतासिर करते हैं, लेकिन तर्ज़ मुंतकिली और फैलाव, इलाकाई तकसीम, अलामात की शिद्दत, बचाव की तदाबीर और इलाज के तरीक़ों में एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। मुख्तलिफ अक़साम के हेपेटाइटिस की अलहदा तफसील मुख्तलिफ वीडियोज़ में बयान की जाएगी। ताहम हेपेटाइटिस के अमूमी मालूमात को जानना इस मर्ज़ से महफूज रहने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। हेपेटाइटिस के मर्ज़ की शिद्दत एक खुद ब खुद ठीक हो जाने वाले मर्ज़ से लेकर जिगर की फाइब्रोसिस, सिरोसिस और कैंसर के मर्ज़ तक कुछ भी हो सकती है। अक्सर बीमारियों की मुद्दत और शिद्दत के एतबार से 2 हालतें होती हैं: एक्यूट और क्रॉनिक। एक्यूट डिजीज़ का मतलब तेज़, नया, शदीद या जुज़ वक्ती मर्ज़ है और क्रॉनिक डिजीज़ का मतलब पुराना, आदी, तवील, देरीना या दायमी मर्ज़ है। यानी मर्ज़ अगर तेज़ी से शुरू होकर एक महदूद मुद्दत में अंजाम पजीर हो जाए तो उसे एक्यूट डिजीज़ कहते हैं, जबकि तवील मुद्दत तक या हमेशा रहने वाले मर्ज़ को क्रॉनिक डिजीज़ कहा जाता है। हेपेटाइटिस की भी 2 हालतें हैं: एक्यूट हेपेटाइटिस और क्रॉनिक हेपेटाइटिस। कुछ अक़साम के हेपेटाइटिस एक्यूट फेज़ के बाद ख़त्म हो जाते हैं और कुछ क्रॉनिक हेपेटाइटिस में बदल जाते हैं। हेपेटाइटिस ए सिर्फ एक्यूट हालत में रहता है और जल्द ठीक हो जाता है। हेपेटाइटिस बी, सी और डी का
کرونک ہیپاٹائٹس بن کر طویل مرض بن جانے کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ ہیپاٹائٹس ای عام طور پر ایکیوٹ ہی ہوتا ہے، مگر حاملہ خواتین میں خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ہیپاٹائٹس اے اور ای عام طور پر وائرس سے آلودہ غذا اور پانی استعمال کرنے کی وجہ سے ہوتے ہیں، جبکہ ہیپاٹائٹس بی، سی اور ڈی عموماً کھانے پینے کے بجائے دوسرے طریقوں سے جسم میں وائرس کے داخل ہونے کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ ان طریقوں میں ہیپاٹائٹس والے مریض کا خون دوسروں میں منتقل کرنا، استعمال شدہ انجیکشن کی سوئی سے انجیکشن لگانا، اور وائرس سے آلودہ جراحی اور دیگر کاٹنے، شیو کرنے اور بیوٹی پارلر پر استعمال کیے جانے والے آلات استعمال کرنا شامل ہیں۔ ہیپاٹائٹس بی پیدائش کے دوران ماں سے بچے میں اور جنسی تعلق سے بھی منتقل ہوتا ہے۔ ہیپاٹائٹس کے بعض مریضوں میں کوئی علامت ظاہر نہیں ہوتی، بعض اوقات انہیں مرض کے شروع اور ختم ہونے کا علم بھی نہیں ہوتا۔ جن مریضوں میں علامات ظاہر ہوتی ہیں ان میں شدید جسمانی تھکن، متلی، قے، پیٹ کا درد اور یرقان عام علامات ہیں۔ کرونک ہیپاٹائٹس میں جگر کی فائبروسس، سیروسس اور کینسر مہلک ثابت ہو سکتے ہیں۔ ہیپاٹائٹس بی اور سی جگر کی خرابی سے ہونے والی اموات کی سب سے بڑی وجہ ہیں۔ پاکستان میں تیزی سے ہیپاٹائٹس پھیلنے کی وجوہات میں آلودہ غذا اور پانی کے استعمال کے علاوہ غیر محفوظ انتقال خون، استعمال شدہ سرنج سے انجیکشن لگوانا، غیر محفوظ اوزار سے کان اور ناک چھدوانا، عطائی ڈاکٹر اور دندان ساز سے علاج کروانا، غیر محفوظ بلیڈ اور استرے وغیرہ سے شیو بنوانا، بیوٹی پارلر کے آلات متفرق لوگوں پر استعمال کرنا، جلد پر مستقل ٹیٹو بنوانا، انجیکشن والا نشہ کرنا اور غیر محفوظ جنسی تعلقات عمومی وجوہات ہیں۔ مزید یہ کہ غیر ضروری انجیکشن اور ڈرپ لگانے کا کاروبار، جو پاکستان میں انتہائی تشویشناک حد تک عام ہے، ہیپاٹائٹس کے تیزی سے پھیلاؤ کی ایک وجہ ہے۔ ہیپاٹائٹس بی اور سی کو خاموش قاتل سمجھا جاتا ہے۔ یہ بہت سست رفتاری سے بڑھتے ہیں اور ان کی علامات بھی زیادہ نمایاں نہیں ہوتی۔ جب تک وائرس کی تشخیص ہوتی ہے تب تک اکثر بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ یہ وائرس زیادہ تر پسماندہ علاقوں اور ان پڑھ لوگوں میں زیادہ پایا جاتا ہے، کیونکہ انہیں مرض کے بارے میں زیادہ آگاہی نہیں ہوتی۔ تاحال صرف ہیپاٹائٹس اے اور بی سے بچاؤ ویکسین کے ذریعے ممکن ہے۔ ہیپاٹائٹس سے بچنے کے لیے حفاظتی تدابیر پر عمل کرنا اور اپنے طرز زندگی میں تبدیلی لانا بہت ضروری ہے۔ سب لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی علاج کے لیے کسی ڈاکٹر کے پاس یا ہسپتال جائیں تو اس بات کو یقینی بنائیں کہ جراحی کے آلات جراثیم سے پاک ہوں۔ علاج صرف مستند معالجوں سے کرائیں۔ کان اور ناک صرف ایسے ماہرین سے چھدوائیں جو میڈیکل معیار کی صفائی کا مکمل خیال رکھتے ہوں۔ باربر یا ہیئر ڈریسر کے پاس جائیں تو اپنی ذاتی ہیئر کٹنگ اور شیونگ کٹ ساتھ لے کر جائیں اور وہی استعمال کریں۔ استعمال شدہ استرے یا بلیڈ سے ہرگز حجامت نہ بنوائیں۔ کمرشل بیوٹی پارلر کے غیر ضروری استعمال سے گریز کریں، اور اگر گریز ممکن نہ ہو تو اپنی علیحدہ بیوٹی کٹ ساتھ لے کر جائیں اور دوسروں پر استعمال کیے گئے برش اور دیگر آلات اپنے پر ہرگز استعمال نہ ہونے دیں۔ ٹیٹو بنوانے سے گریز کریں۔ جنسی تعلقات میں احتیاط برتیں۔ بلڈ ٹرانسفیوژن کی ضرورت ہو تو یقینی بنائیں کہ جو خون حاصل کیا جا رہا ہے وہ مکمل طور پر صحت مند ہے۔ انجیکشن لگانے کی صورت میں اس بات کو یقینی بنائیں کہ نئی سرنج استعمال ہو۔ کسی کی استعمال شدہ اشیاء مثلاً ریزر، ٹوتھ برش، کنگھی، تولیہ وغیرہ استعمال نہ کریں۔ اپنے کھانے پینے کی اشیاء اور ماحول کو صاف ستھرا رکھیں اور جسمانی صفائی اور طہارت اور پاکیزگی کا خاص خیال رکھیں۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے۔ یاد رکھیے کہ آپ کا جسم، آپ کی جان امانت ہے۔ ان کی حفاظت کرنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ نیز پھیلنے والی بیماریوں سے خود کو بچانا دوسروں کو بچانے کے مترادف ہے۔ اللہ پاک کا فرمان ہے کہ اور جو شخص کسی کی جان بچا لے تو یہ ایسا ہے جیسے اس نے تمام انسانوں کی جان بچا لی۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ایک تحقیق کے مطابق ترقی پذیر ممالک میں ویکسینز، تشخیصی ٹیسٹ، دوائیں اور ہیپاٹائٹس سے متعلق معلومات فراہم کرنے سے سن 2030 تک ہیپاٹائٹس سے ہونے والی ممکنہ 45 لاکھ اموات کو روکا جا سکتا ہے۔ عبدالنامہ کا ہیلتھ اویئرنیس پروگرام بھی فی سبیل اللہ میڈیکل کی مستند معلومات کے ذریعے انسانی جانوں کی حفاظت کی ایک جد و جہد ہے۔
آخر میں مجھ سمیت سب کے لیے یہ یاد دہانی ضروری ہے کہ دعا، صدقہ، خیرات اور بھلائی کے کام کرنا اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا رہنا بیماریوں اور مصیبتوں سے بچاؤ اور نجات کے ذریعے ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو ہر طرح کی بیماری سے محفوظ رکھے اور جو بیمار ہیں انہیں جلد شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔